वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वर्ल्ड लिटरेचर। आज जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है टुनाइट आई कैन राइट दी सैडेस्ट लाइंस बाय पाब्लो नेरूडा। पाब्लो नेरूडा की ये पोएम है जिसको आज हम डिस्कस करने वाले हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग पोएम है। इसमें पाब्लो नेरूडा ने अपने ग्रीफ को शेयर किया है। उनका जो लव है वो उनसे दूर हो गया है, उस एक्सपीरियंस को, उन फीलिंग्स को, उन सबको इस पोएम में जो है वो शेयर किया है। तो अपना लेक्चर जो है वो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल पोएम का इंट्रोडक्शन डिस्कस करेंगे, देन इसकी लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन को एंड मेजर थीम्स को भी हम डिस्कस करेंगे। ये जो पोएम है ये पब्लिश कब हुई एंड किस कलेक्शन में पब्लिश हुई, इस चीज़ को हम डिस्कस कर लेते हैं। सो इस पोएम को चिलियन पोइट पाब्लो नेरूडा ने लिखा है एंड ये जो पोएम है टुनाइट आई कैन राइट दी सैडेस्ट लाइंस, ये पाब्लो नेरूडा की एक कलेक्शन थी पोइट्री की, 20 लव पोएम्स एंड अ सॉन्ग ऑफ डिस्पेयर। उसमें इसको पब्लिश करवाया गया था एंड इस पोएम का जो नंबर है वो 20 है एंड 1924 में इसको पब्लिश कराया गया था। पाब्लो नेरूडा की उस टाइम पे एज 19 ईयर्स थी एंड इस कलेक्शन में मोस्टली जो थीम डिस्कस किए हैं वो लव, लस्ट एंड हार्ट ब्रेक के हैं। पोएम की लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन को जो है वो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि पोएम को टाइटल दिया गया है टुनाइट आई कैन राइट दी सैडेस्ट लाइंस, जो कि पोएम की फर्स्ट लाइन भी है। इसमें राइटर कहते हैं कि आज की रात जो है ना वो मैं सैडेस्ट लाइंस जो है वो लिख सकता हूँ, क्योंकि जो मेरा मूड है वो सैड है, मैं ग्रीफ में हूँ, पेन में हूँ, और इसलिए मैं कुछ सैड लाइंस जो है ना वो लिख सकता हूँ। उन सैड लाइंस में क्या फीलिंग एक्सप्रेस करेंगे राइटर, उनको जो है वो हम अब लाइंस में डिस्कस करते हैं। सो पोएम की इस फर्स्ट लाइन में राइटर कहते हैं टुनाइट आई कैन राइट दी सैडेस्ट लाइंस, कि मैं आज जो है वो सैडेस्ट लाइंस को लिख सकता हूँ। राइट फॉर एग्जाम्पल द नाइट इज स्टेरी, कि मैं जो है ना वो बहुत कुछ लिख सकता हूँ, बट मैं इस नाइट को अगर लिखूँ तो ये मुझे जो है ना वो खौफजदा लगती है, मुझे खौफनाक लग रही है। ये जो नाइट है वो मुझे हॉन्ट कर रही है। एंड स्टार्स आर ब्लू एंड शिवर इन द डिस्टेंस, और जो स्टार्स हैं उनका कलर जो है वो मुझे ब्लू नज़र आ रहा है और मुझे इस तरह से लग रहा है कि वो मुझसे बहुत दूर है, स्काई भी बहुत दूर है और स्टार्स का आपस में जो डिस्टेंस है वो भी बहुत ज़्यादा है। द नाइट विंड रिवॉल्व्स इन द स्काई एंड सिंग्स, और जो विंड है वो भी मुझे जो है वो रिवॉल्व करती हुई नज़र आती है, घूमती हुई नज़र आ रही है। मुझे ऐसा लग रहा है कि वो कोई सॉन्ग सिंग कर रही है। टुनाइट आई कैन राइट द सैडेस्ट लाइंस, ये जो नाइट है वो बहुत स्टेरी है, इसका जो इन्वायरमेंट है, इसकी जो वाइब है वो भी बहुत स्टेरी है, इसलिए जो है ना वो मैं बहुत सैड हूँ और मैं आज जो है वो कुछ लिख सकता हूँ। क्योंकि आप पोइट्री जो है वो तभी लिख सकते हो जब आपके अंदर जो है ना वो कोई स्ट्रॉन्ग फीलिंग आती है, स्ट्रॉन्ग इमोशंस आते हैं, तभी आप कुछ जो है वो अच्छा लिख पाते हो। अगर आप बहुत ज़्यादा हैप्पी हो तो आप जो है ना वो बहुत ऑप्टिमिस्टिक पोइट्री लिखते हो, अगर आप बहुत सैड हो तो आप जो है वो सैड पोइट्री लिखते हो। आई लव्ड, पाब्लो नेरूडा पहले जो है वो नाइट को डिस्क्राइब करते हैं, अब वो अपनी ट्रू फीलिंग को डिस्क्राइब करते हैं जिसकी वजह से वो अपसेट हैं, सैड हैं। वो बताते हैं आई लव्ड हर, वो अब अपनी गर्लफ्रेंड की यहाँ पर बात कर रहे हैं, अपनी बिलव्ड की बात कर रहे हैं कि मैं जो है ना उससे लव करता था या फिर लव करता हूँ। एंड समटाइम्स शी लव्ड मी टू, वो भी मुझसे जो है वो कभी कभी जो है वो प्यार करती थी, बट अब जो है ना वो चीज़ें चेंज हो चुकी हैं। थ्रो नाइट्स लाइक दिस वन आई हेल्ड हर इन माई आर्म्स, कि मैं उसको अपने आर्म्स के अंदर जो है वो होल्ड किया करता था, मैं उसे किस किया करता था। और ये जो स्काई है वो मुझे जो है ना वो एंडलेस लगता था, वो भी मुझसे जो है वो लव करती थी, और समटाइम्स जो है मुझे ऐसा लगता है कि शायद वो जो है ना मुझसे लव करती थी। हाउ कुड वन नॉट हैव लव्ड हर ग्रेट स्टिल आइज, देन जो राइटर है वो कहते हैं कि कैसे जो कोई जो है ना वो मेरी बिलव्ड से लव नहीं कर सकता है, उसकी जो आइज़ हैं वो बहुत ब्यूटीफुल थी। टुनाइट आई कैन राइट द सैडेस्ट लाइंस, बट आज मैं सैड हूँ और मैं जो कुछ जो है ना वो सैड लिख सकता हूँ। टू थिंक दैट आई डू नॉट हैव हर, टू फील दैट आई हैव लॉस्ट हर, मैं सैड इसीलिए हूँ क्योंकि मेरी जो बिलव्ड है वो मुझसे दूर हो चुकी है, मेरा जो लव है वो मुझसे दूर जा चुका है, अब वो मेरे पास नहीं है, इसीलिए मैं सैड हूँ और इसीलिए जो है ना मैं सैड लाइंस आज लिखना चाहता हूँ। टू हेयर द इमेंस नाइट स्टिल मोर इमेंस विदाउट हर, ये जो नाइट है वो पहले ही इतनी खौफनाक थी, इतनी लोनलीनेस थी इस नाइट में, बट मेरी बिलव्ड के बगैर जो है ना ये नाइट और ज़्यादा मुझे हॉन्ट करना शुरू हो गई है। मुझे ये नाइट जो है वो बहुत डिफ़िकल्ट लग रही है, मुझे हर तरफ जो है वो डार्कनेस ही नज़र आ रही है। एंड द वर्ड्स फॉल्स टू द सोल लाइक ड्यू टू द पास्चर, और पोइट्री मेरी सोल के ऊपर ऐसे गिर रही है, लाइंस मेरे अंदर ऐसे आ रही हैं, इमोशंस मेरे अंदर ऐसे हैं जैसे कि सुबह सुबह ड्यू ड्रॉप जो हैं वो ग्रास के ऊपर गिरते हैं।
ایسے ہی اس ٹائم پہ میرے اندر جو ہے نا وہ پوئٹری پیدا ہو رہی ہے، وہ برتھ لے رہی ہے، اور میں کچھ لائنز جو ہیں وہ لکھ رہا ہوں۔ نیکسٹ لائنز میں رائٹر کہتے ہیں واٹ ڈز اٹ میٹر دیٹ مے لو کوڈ ناٹ کیپ ہر، کہ یہ شاید میٹر نہیں کرتا ہے کہ میرا جو لو ہے وہ میری بلوڈ کے لیے انف نہیں تھا، میں اسے اپنے پاس جو ہے وہ نہیں رکھ سکا ہوں۔ دی نائٹ از اسٹیری اینڈ شی از ناٹ ود می، بٹ جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جو نائٹ ہے وہ بہت اسٹیری ہے اور میری جو بلوڈ ہے وہ میرے پاس نہیں ہے، میں لونلینس کو جو ہے وہ فیل کر رہا ہوں، میں الون فیل کر رہا ہوں۔ دس از آل ان دی ڈسٹینس سم ون از سنگنگ ان دی ڈسٹینس، مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ ڈسٹینس پہ کوئی سانگ جو ہے وہ سنگ کر رہا ہے اور مجھے جو ہے نا وہ اپنی طرف اٹریکٹ کر رہا ہے، مجھے اپنے بلوڈ کی جو یاد ہے وہ اگین اینڈ اگین آ رہی ہے۔ نیکسٹ لائنز میں کہتے ہیں مائی سول از ناٹ سیٹسفائیڈ دیٹ اٹ ہیز لاسٹ ہر، کہ میری جو سول ہے وہ سیٹسفائی نہیں ہو رہی ہے کہ میں نے جو ہے نا وہ اپنی بلوڈ کو کھو دیا ہے، جس سے میں پیار کرتا تھا، جو میرا لو تھا، جو میری لائف تھی، میں نے اس کو کھو دیا ہے، میں سیٹسفائیڈ نہیں ہوں اس چیز سے۔ مائی سائٹ ٹرائز ٹو فائنڈ ہر ایز تھو ٹو برنگ ہر کلوزر، میری جو آئیز ہیں، جو میری سائٹ ہے وہ میری بلوڈ کو ڈھونڈتی ہے، وہ دور دور تک دیکھتی ہے کہ کسی بھی طرح جو ہے نا وہ میری بلوڈ مجھے نظر آ جائے، میرا لو جو ہے وہ مجھے نظر آ جائے اور میں اس کو اپنے پاس لے آؤں۔ مائی ہارٹ لکس فار ہر اینڈ شی از ناٹ ود می۔ نیکسٹ ٹائم میں کہتے ہیں کہ میرا ہارٹ جو ہے وہ میری بلوڈ کو ڈھونڈتا ہے بٹ میری بلوڈ جو ہے وہ میرے ساتھ نہیں ہے۔ دی سیم نائٹ وائٹننگ دی سیم ٹریز، کہ یہ جو نائٹ ہے وہ بالکل سیم ہے اور یہ ٹریز کو بھی جو ہے نا وہ سیم اسی وے میں جو ہے وہ وائٹ کر رہی ہے۔ وے آف بیک دین آر نو لانگر دی سیم، بٹ میں اور میری بلوڈ یہ دونوں جو ہے وہ چینج ہو چکے ہیں، باقی سب کچھ سیم ہے بٹ میرا اور میری بلوڈ کا جو ریلیشن ہے وہ اب چینج ہو چکا ہے۔ I no longer love her that's certain but how I loved her، کہ میں بھی اب جو ہے نا میں اسے لو نہیں کرتا ہوں بٹ میں نے ایک بار اس سے جو ہے وہ لو کیا تھا اور کہیں نہ کہیں یہ فیلنگ ابھی تک میرے پاس ہے، میرے ہارٹ میں ہے اور میں ابھی تک اپنی بلوڈ کو یاد کرتا ہوں۔ نیکسٹ لائنز میں کہتے ہیں مائی وائس ٹرائی ٹو فائنڈ دی ون ٹو ٹچ ہر ہیئرنگ، کہ میری جو وائس ہے وہ اسے ڈھونڈنے کی کوشش کرتی ہے لیکن جو ہے نا میں اپنی بلوڈ کو نہیں ڈھونڈ پاتا ہوں۔ اینڈ ادرز شی ول بی اینڈ ادرز ایز شی واز بیفور مائی کسز، کہ اب وہ کسی اور کی ہے جیسے کہ میرے کس کرنے سے پہلے وہ کسی اور کی تھی، اس کے بعد شارٹ ٹائم کے لیے وہ میرے پاس آئی، اس نے مجھ سے لو کیا، میں نے اس سے لو کیا بٹ اب جو ہے نا وہ ہم ایک دوسرے سے سیپریٹ ہو چکے ہیں اور وہ علیحدہ ہے، میں علیحدہ ہوں اور ہم دونوں کی فیلنگز جو ہیں وہ چینج ہو چکی ہیں۔ ہر وائس، ہر برائٹ باڈی، ہر انفینٹ آئیز، ہر چیز جو ہے وہ اب کسی اور کی ہے، میرا اب کچھ بھی نہیں ہے۔ آئی نو لانگر لو ہر، میں اب جو ہے نا اسے لو نہیں کرتا ہوں۔ دیٹ سرٹن، کہ یہ جو چیز ہے نا وہ سرٹن ہے، مجھے یقین ہے اس بات کا، مجھے ٹرسٹ ہے خود پر، مجھے بلیف ہے بٹ مے بی آئی لو ہر، بٹ مجھے پھر بھی جو ہے وہ خود پہ ڈاؤٹ ہوتا ہے کہ شاید جو ہے نا میں اسے لو کرتا ہوں۔ لو از سو شارٹ فار گیٹنگ از سو لانگ۔ دین رائٹر کہتے ہیں کہ لو جو ہے نا وہ بہت شارٹ ہے، کسی سے جو لو کرنا ہے وہ بہت شارٹ ٹائم کے لیے ہو سکتا ہے بٹ کسی کو جو بھولنا ہے، اس کی جو میموری ہے وہ بہت لانگ پیریڈ کے لیے ہوتی ہے، کہ کسی کو بھولنا جو ہے وہ ایزی نہیں ہوتا ہے، کسی کو بھلانا اس کی میموریز کو، اس کی فیلنگس کو، اس کے ٹچ کو، اس کے اورا کو، اس کی وائب کو، یہ سب کچھ بھولنا جو ہے نا وہ بہت ڈیفیکلٹ ہے۔ لاسٹ لائنز میں رائٹر کہتے ہیں بیکاز نائٹس لائک دس ون آئی ہیلڈ ہر ان مائی آرمس، کہ اسی طرح کی وہ نائٹس تھی جب میں اپنے بلوڈ کو اپنی آرمس میں جو ہے نا وہ ہولڈ کیا کرتا تھا۔ مائی سول از ناٹ سیٹسفائیڈ دیٹ اٹ ہیز لاسٹ ہر، اور میری جو سول ہے وہ اس بات سے سیٹسفائی نہیں ہو رہی ہے کہ میں نے اپنی بلوڈ کو کھو دیا ہے۔ تو دس بی دا لاسٹ پین دیٹ شی میکس می سفر، کہ شاید یہ لاسٹ پین ہے جو میری بلوڈ نے مجھے دیا ہے، جو کہ میں آج کی رات جو ہے نا وہ فیل کر رہا ہوں۔ اینڈ دیز دی لاسٹ ورسز دیٹ آئی رائٹ فار ہر، اور یہ میری لاسٹ لائنز ہیں جو کہ میں نے اپنی بلوڈ کے لیے لکھی ہیں، اس کے بعد جو ہے نا میں اپنی بلوڈ کے لیے کچھ بھی نہیں لکھوں گا، میرا جو پین ہے وہ ختم ہو جائے گا، کیونکہ پوئٹری کے تھرو میں نے اپنے پین کو جو ہے وہ ایکسپریس کر دیا ہے، میں نے اپنی ساری فیلنگس کو اس پوئٹری میں جو ہے نا وہ شیئر کر دیا ہے، اس وجہ سے اب نیکسٹ ٹائم جو ہے نا وہ مجھے اپنی بلوڈ کی وجہ سے کوئی بھی پین فیل نہیں ہوگا۔ اینڈ یہاں پر یہ جو پوئم ہے وہ اینڈ ہو جاتی ہے۔ اس پوئم میں جو میجر تھیم ڈسکس کیا گیا تھا وہ لو، میموری اینڈ ہارٹ بریک کا ہے۔ اینڈ نیکسٹ جو تھیم ہے دی پاور آف پوئٹری، کہ پوئٹری کے تھرو آپ اپنے ایموشنس کو، اپنی فیلنگس کو جو ہے وہ شیئر کر سکتے ہیں، اینڈ جب ہم ورڈس کو پیپر پر لکھ دیتے ہیں تو اس کے بعد جو ہے وہ بیٹر فیل کرنا اسٹارٹ کر دیتے ہیں۔
آج کے لیکچر میں بس اتنا ہی. آئی ہوپ کہ یہاں تک یہ جو پوئم ہے وہ آپ کو سمجھ آئی ہوگی. ویڈیو کو لائک اور شیئر اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. تھینکس فار واچنگ مائی چینل.